करेक्टर ऑफ द सेल्फ। आज बात करेंगे किरदार नफ्स की। नफ्स के दो अहम किरदार हैं। पहला है हमारा यानी कि एक्टिव सेल्फ, दूसरा है लवामा गिल्टी सेल्फ। हमारा हरकत देता है, हुक्म लगाता है, तज़किया करता है और रुग़बत लाकर किसी भी काम को कर गुजरने पर इंसान को आमादा करता है। अच्छा बुरा सब काम जिस इंसान से नफ्स से हमारा ही लेता है। जब हमारा वो कर गुजरता है जो इसे कर गुजरना होता है तो लवामा एक्टिव हो जाता है। इसका काम तो ज़ात फैलाना है, कंफ्यूज करना है, ये मलामत करता है। अमल तो बहुत दूर की बात है, हर सोच हर ख्याल हमारा और लवामा से गुजरता है। छोटे से छोटा काम और सोच में भी कॉन्फ्लिक्ट पाया जाएगा। दर हकीकत इस तजाद में चुनाव की आजमाइश चॉइस छुपी होती है। किसी भी बुरी नीयत के जहन में आते ही लवामा इसकी मुखालफत शुरू कर देता है और हमारा इसकी तरगीब में मसरूफ होता है। कोई कर लो, कुछ नहीं होता। दोनों किरदारों में से जो भी हावी हो जाए वो नतीजे में नमूदार हो जाता है, वो अमल में आ जाता है। फैसला साजी में जो हार जाने वाला नफ्स होता है, फैसला साजी में हार जाने वाला किरदार नतीजा बरामद होने के बाद बेपनाह ताकतवर हो जाता है, शदीद इंतकाम लेते। हमारा की तरगीब के ज़ेरे असर जुर्म सरजद हो जाने के बाद मुजरिम के अंदर लवामा शदीद एहसास से जुर्म पैदा कर देता है, जिसे शर्मिंदगी, मलामत, गिल्ट और अफसोस के नाम से जाना जाता है। जैसे जैसे नफ्स के सामने आला अफकार और ख्यालात का ज़हूर होना शुरू हो जाता है और तरबियत अपना असर दिखाने लगती है तो एक तीसरा किरदार पैदा होने लगता है, टीचिंग सेल्फ। ये खुद पर तंज करने, अपने आप पर हंसने और सेल्फ रिस्पेक्ट, जो कि एक बहुत बड़ा झूठ है, इसको तनकीदी नज़र से देखने की बेपनाह सलाहियत का हामिल होता है। इसकी रुनुमाई अचानक नहीं बल्कि बहुत आहिस्ता आहिस्ता गैर महसूस अंदाज से होती है। इसकी पैदाइश नफ्स के इलम से होती है। बसा औकात जो है ना, सनकी लोगों में भी इसका ज़हूर दिखाई देता है। हमें तरबियत याफ्ता होने और आला खसाइल इसका मालिक बन जाने के बाद नफ्स का चौथा किरदार सामने आता है, जिससे नफ्स से मुतमइन्ना कहा जाता है, सेटिस्फाइड सेल्फ। इसमें इस्तराब नहीं, ये बंदा मोमिन का नफ्स है। ये नफ्स का आला तरीन और इंतहाई तालीम याफ्ता किरदार है। अल्लाह की मदद के बगैर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की अदम मौजूदगी में इसका वजूद पाई जाना नामुमकिन है। अल्लाह और रसूल के बगैर ज़्यादा से ज़्यादा टीचिंग सेल्फ पैदा होता है, जो नशा करने वालों, ड्रग एडिक्शन की लोगों में वैसे ही मौजूद होता है। नफ्स इंसान बेसिकली ना हजारों कैटेगरीज और हजारों जो है ना इसमें जमिलतें पाई जाती है। इन सब की पहचान किसी के बस की बात नहीं है। फिर भी इससे जो है एक तरह का इंट्रोडक्शन बेपनाह फायदेमंद है और उससे हरगिज़ महरूम भी नहीं रहना चाहिए। उसमें एक चीज़ आ जाती है, पेन, तकलीफ। देखिए, इंसानी नफ्स तकलीफ से बहुत खाइफ है, कभी तकलीफ को पसंद नहीं करता, इससे भागता है। गैर तरबियत याफ्ता नफ्स खुद नहीं जानता कि तकलीफ कोई बाहरी आफत नहीं जिससे वो बच जाएगा, बल्कि ये तो इसकी अपनी जबिलत है। फिर एक हिफाजती निज़ाम है जो कि नफ्स में इंस्टॉल्ड है। तकलीफ एक जो है एक तरह की ना कह ले कि अल्लाह ताला ने उसमें एक चीज़ रखी है, एक प्रिजर्वेटिव है, जिससे दवाई की पैकिंग में एक पुड़िया होती है ना जो दवाई को ख़राब होने से बचाती है, इसी प्रिजर्वेटिव कहा जाता है, ठीक है। और इसी तरह ये तकलीफ जो इंसान के जिस्म और नफ्स को इस दुनिया में महफूज किए हुए है, तकलीफ से बाहर इस सियारे पर बरकरार है और ख़ास तौर पर इंसान की ज़मीन पर तमाम जानदारों पर बिला शिरकत गैर हुक्मरानी में इसके शौर में तकलीफ के इल्म का बहुत बड़ा किरदार है। तकलीफ का ये इल्म दूसरे तमाम जानदारों में मौजूद तो ज़रूर है लेकिन महदूद है, आरजी और ज़्यादातर सिर्फ फौरी रद्द-ए-अमल और एहसास की सूरत में ज़हूर पज़ीर होता है। अब देखिए कि अगर तकलीफ का वजूद जानदारों में ना रखा जाता तो कोई ज़रूर इस सियारे पर जीने के फन से आशना ना हो पाता। दूसरे जानदारों की किस्मत की सितम ज़रीफ़ी कह लीजिए कि उनकी याददाश्त शॉर्ट टर्म है। वो तकलीफ से मिलने वाला बेशतर डाटा ज़्यादा देर तक महफूज रखने के काबिल नहीं है और ना दुनिया पर हुकूमत करना तो दूर की बात है, गधे पर सवार हो जाना भी बड़ी करामत कहलाती है। देखिए, तकलीफ का इल्म
اس کی اویئرنیس ایک مخصوص سٹریس پیدا کرتی ہے جس کی وجہ سے انسان اپنی زندگی کی حفاظت کرنے پر قائل ہوتا ہے. تکلیف کا کل علم اس کے احساس کا ڈیپ اویئرنیس یعنی بہت گہرا شعور ہے. بازار میں کسی رش والی روڈ پر چلتے ہوئے لوگوں کا مشاہدہ کریں تو آپ پر یہ چیز کھلے گی کہ ہر آدمی روڈ پر کس قدر سٹریس میں چلتا ہے. ذرا کسی کے پاؤں پر کسی دوسرے کا پاؤں آ جائے, کسی کی بائک کسی کے گھٹنوں سے ٹکرا جائے, آپ کو پل بھر میں دونوں فریقین کے چہرے رنگ بدلتا ہوا دکھائی دے گا. اگر انسان کو حادثے کے نتیجے میں تکلیف کے یہاں پہنچنے کا ڈر نہ ہوتا تو راستہ بنانا ممکن تھے, اور نہ ہی کوئی سفر تھا, نہ ہی کوئی ہسپتال تھا, نہ ہی کوئی ڈاکٹر تھا, نہ ہی کوئی پیشنٹ تھا. بڑی سے بڑے بیماری کا آپریشن محض ایک چاقو سے کیا جا سکتا تھا. لوگ فیشن کے طور پر اپنی عادتیں پیٹ سے نکال کر گلے میں مفلر کی طرح لٹکائے بازاروں میں گھوما کرتے. کبھی آپ نے سوچا کہ ہم بال کیوں کٹواتے ہیں, اسپیشلی مرد حضرات؟ خواتین کی تو میں بات نہیں کر رہی. کیا اس لیے کہ سب کٹواتے ہیں, یا پھر اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ بالوں میں تکلیف کا کوئی احساس نہیں؟ اس لیے کہ ان کی تراش ممکن ہوتی ہے. یہی معاملہ ہمارے نیلز یعنی کہ ناخنوں کے پہلے حصے کا ہے جو کہ اسکن سے باہر ہے. یہ تکلیف ہے جس کے آ جانے کے ڈر سے ہم خود کو حادثات سے بھری اس دنیا میں سنبھالے پھر رہے ہیں. یہ ایسی ہے جس پتھروں کی بارش میں کانچ کا انسان خود کو ٹوٹنے سے بچانے کی کوششوں میں دیوانہ وار مصروف ہے. ایسا کرنے سے وہ کچھ دیر جینے میں تو کامیاب ہو سکتا ہے, مگر تکلیف کو فنا کر دینا اس کے لیے کبھی ممکن نہیں, کیونکہ تکلیف موت کا لباس ہے. موت تکلیف کے لبادے میں چھپی ہوئی ہمارے ارد گرد منڈلا رہی ہے. تنہائی میں اپنا جائزہ لیں, کسی تکلیف کے آ جانے پر آپ اس کا سامنا کیسے کرتے ہیں. ہاؤ ڈو یو اٹینڈ یور پین. کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو سر میں معمولی سا درد ہوتے ہی ڈاکٹر کو بھاگ نکلتے, انزائٹی کا شکار ہوتے ہیں. یہ لوگ کسی تکلیف کے محسوس ہوتے ہی اس کا تجزیہ کرنے لگتے ہیں. لگتا ہے مجھے گردے میں پتھری ہو گئی, کڈنی اسٹون ہے, یہ جو دونوں دن سے میرے سر میں درد ہو رہا ہے یہ برین ٹیومر ہی نہ ہو جائے کہیں, میں مائیگرین کا پیشنٹ تو نہیں بن گیا, یہ بن گئی. یہ لوگ بے چین ہوتے ہیں, خوف زدہ ہوتے ہیں, ذرا سی تکلیف پر میڈیسن پھانکتے لگتے ہیں, انجیکشن لگوانے لگتے ہیں, اینٹی بایوٹک کورس شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, یا معمولی تکلیف کو کسی بڑی بیماری کا آغاز سمجھنے والے یہ سب بے چین ہوتے ہیں. ذہن کی عادت ہے, وہ ہر واقعے کو بڑا کر کے دکھاتا ہے جس سے باڈی میں غیر ضروری ہیجان پیدا ہوتا ہے. آج کل تو چونکہ ہر انسان کے حساب کمزور ہو چکے ہیں, اس لیے کسی بھی اچانک پیش آنے والی تکلیف صورتحال یا حادثے میں انسان کا فوری رد عمل بے پناہ ہیجان کی صورت میں سامنے آتا ہے. اس ہیجان کے نتیجے میں انسان درست فیصلہ کرنے کی اہلیت کھو بیٹھتا ہے. روڈ پر کسی کو حادثہ پیش آ جائے اور خدا نہ خواستہ ٹانگ ٹوٹ جائے اور خون بہنے لگے تو جیسے ہی زخمی کی نظر اپنے زخم پر پڑتی ہے تو ذہن میں میگنیفیکیشن کا عمل شروع ہو جاتا ہے. ہائے میری ٹانگ ٹوٹ گئی, میرا خون اتنا زیادہ بہ گیا مجھے لگتا ہے میں مر جاؤں گا. بچ گیا تو کئی مہینے کام پر نہیں جا سکوں گا. کوئی عورت ہے تو میں گھر کا کام کیسے کروں گی. میرے مرد ہے تو کہے گا میرے مالی حالات خراب ہو جائیں گے. اگر جاب میں نہ جا سکا میری زندگی تباہ ہو جائے گی. میرے بیوی بچوں کا کیا بنے گا. عورت ہے تو میں گھر کیسے سنبھالوں گی, بچوں کو کہاں سے پکا کے کھلاؤں گی. ہائے ہم تو برباد ہو گئے. انسان کو کیا ٹانگ ٹوٹنے کی بے پناہ تکلیف کافی نہیں, اس پر نفسیاتی اذیت اور خوف کا بے پناہ دباؤ بھی اسے جھیلنا پڑ جاتا ہے. حالانکہ وہ نہیں جانتا کہ آگے کیا ہوگا, وہ زندہ بچ پائے گا یا نہیں. اگر زندگی باقی ہے تو پریشانی کی کیا بات ہے, اور اگر وقت ختم ہو گیا تو گھبرانے کا کیا فائدہ, سبھی کا ختم ہو جانا. اور اگر بچ گیا تو وہ کیسے جانتا ہے کہ اس کی زندگی تباہ ہو گئی, کیونکہ عالم الغیب تو اللہ ہے, انسان نہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ اب اگر ٹانگ ٹوٹ ہی گئی ہے تو اب اس کا درد ہی بہت ہے. زندگی بچ جانے پر شکر ادا کرے اور ٹانگ ٹوٹنے پر صبر کر کے اسے برداشت کرے, یہ بہت بڑی خوبی ہے. اس کے سوا جو بھی خیال آ رہا ہے وہ ہیجان پیدا کرنے کے لیے آ رہا ہے. جو ہوگا دیکھا جائے گا, ہونا تو یہ چاہیے مگر ہوتا اس کے برعکس ہے. اس میگنیفیکیشن کے ہاتھوں بڑے بڑے حواس عین وقت پر بڑے بڑے لوگوں کے جاتے رہتے ہیں. کہ یہ حقیقت ہے کہ اکثر لوگ سانپ کے کاٹنے سے نہیں بلکہ اس کی دہشت سے ہی مر جاتے ہیں. کون ہے جو ہمارا دشمن ہے, کون ہے جو اتنا خوف زدہ ہے. بات بات پر یہ کون ہے جو موت کے خوف سے چونک اٹھتا ہے اور اپنی زندگی کے عدم تحفظ اور بے ثباتی
کا मातम करना शुरू कर देता है। कौन है? कभी सोचा है? दर्द का सामना वकार के साथ, हौसले के साथ करना चाहिए। हमारे जिस्म में तकलीफ बर्दाश्त करने की बेपनाह सलाहियत है। इस सलाहियत से अपने इम्यून सिस्टम को इस्तेमाल करते हुए बॉडी खुद को ठीक करने की जबरदस्त सलाहियत से कुदरती तौर पर मालामाल है। अपनी बॉडी को आजमाना चाहिए, देखना चाहिए दर्द और तकलीफ को कहाँ तक बर्दाश्त किया जा सकता है। इलाज फर्ज है, इसे लापरवाही हरगिज दानिशमंदी नहीं है और ना ही ऐसा मशवरा दिया जा रहा है। बात सिर्फ ये है कि तकलीफ दर्द की इब्तदाई अलामात को बर्दाश्त करने का हुनर आना चाहिए। आपने जिस्म की बात सुने, लिसन टू योर बॉडी, इसे समझिए कि ये बहुत बड़ा फन है, बहुत बड़ी नेमत है। आपका जिस्म आपको खुद बताता है क्या करना है। इसकी बात को सुने, गौर से सुने, ये आपको अपने बारे में कुछ बताना चाहता है, इसे सुना कर। बीमारी क्या है? कैंसर होने का क्या मतलब है? कहीं इसका मतलब ये तो नहीं कि जिस्म का एक हिस्सा बगावत पर उतर कर अपने ही जिस्म को मारने पर तुल गया। बीमारी, तकलीफ, दर्द तो रोनुमाई यानी कि जो है एक रोनुमाई चीज है। ये तो आखिरी और हतमी नतीजा है। बात सोचने की ये है कि ऐसा हुआ क्यों। बीमारियां फितरत है, लेकिन बहुत सी सूरतों में इसका मतलब सिर्फ जिस्मानी खराबी ही नहीं होता, बल्कि ये जिस्म की तरफ से ज़हनी अलालत की निशानदही की एक अलामत भी होती है। जिस्म सिम्टम्स की मदद से जहन को बताने की कोशिश करते हैं कि गड़बड़ हो रही है, मगर हम इन अलामात को सुनने और समझने की बजाय इन्हें मेडिसिन से दबाने की, खत्म करने की कोशिश करते हैं। वैसे भी एक आम जिस्म को रोजाना की बुनियाद पर बहुत सी दर्दों से वास्ता पड़ता है, बहुत सी पेन से। इन पर अचानक पैनिक अटैक्स हो जाना सिर्फ बेचैनी ही पैदा कर सकता है। अगर हम अपने जिस्म को सुनने की महारत हासिल करने में कामयाब हो जाए तो हम देखेंगे कि ये हैवानी जिस्म, ये मिट्टी का कलबूत अपने सर्वाइवल में इंतहाई माहिर है। अगर जिस्म पर एतमाद रखा जाए तो बड़े बड़े करिश्मे देखने में आते हैं। आजकल जरा नजर दौड़ाए तो भी लोग ग़िज़ाई माहिरीन के पास जाते हैं और वो इन्हें डाइटिशियंस, ठीक है, वो इन्हें बताते हैं कि इन्हें क्या खाना है और क्या नहीं खाना। सादा से सवाल ये है कि कोई आपको आपके जिस्म के बारे में कैसे कोई फैसला दे सकता है। बेहतरीन सफाई के बाद जो है एक मखसूस पैटर्न के साथ स्पेसिफिक डाइट प्लान को फॉलो करती है आप, आपके जिस्म को कैसे बचा सकते हैं वो। ये कोई बुरी बात नहीं है। ज़रूरत पड़ने पर किसी भी सूरत हाल में मुतल्लिका माहिरीन के मशवरे पर अमल करना दानिशमंदी की अलामत है, ठीक। लेकिन क्या ये भी एक हकीकत नहीं कि किसी और को आपके बारे में कैसे पता होगा? जो चीजें आप में हो रही है वो तो आप ही जानते हैं। बात सिर्फ सिचुएशन की होती है। जब कोई ऐसा भी होता है कि एक जंगल और बियाबान में खो जाने वाला इंसान पत्ते घास खाकर जोहर का पानी पीकर भी सरवाइव कर सकता है, तो जब कोई सूरत हाल पेश आ जाए तो जिस्म हर हालत में अपने बचाव की राह निकालता है। किसी तकलीफ या दर्द के मौका पर अपने जिस्म को कुछ देर के लिए इसे ट्रीट करने का मौका दे। पूरा एतमाद रखे, फिर देखे क्या होता है। तकलीफ का और इंसान का एक रिश्ता और भी है। तकलीफ के बगैर कोई इंसान कुछ भी नहीं सीख सकता। अल्लाह इंसान को जो भी देता है, इसे हासिल करने के लिए इंसान को तकलीफ से, दबाव से गुजरना पड़ता है। बच्चे की पैदाइश एक दिन में नामुमकिन है, बत्ते मादर में इतनी गुंजाइश ही नहीं है। इसलिए इस नामुमकिन को मुमकिन बनाने के लिए माँ को तकलीफ से गुजारा जाता है और यूँ आहिस्ता आहिस्ता इसके जिस्म और नफ्स में आने वाले बच्चे के लिए वसत पैदा होने लगती है, यहाँ तक कि माँ इंतहाई तकलीफ के बावजूद अपने बच्चे को जन्म देने को तैयार होती है। यही वजह है जो मोहब्बत अपने बच्चे से होती है वो दूसरे के बच्चे के लिए पैदा करना मुमकिन नहीं है। इसी मोहब्बत और ममता के पस पर्दा शदीद तकलीफ और दबाव है। अल्लाह जब भी किसी भी इंसान को कुछ देने का इरादा कर लेता है तो पहले इसके नफ्स में गुंजाइश पैदा करता है। नफ्स क्योंकि बुखल और तंगी में मुब्तला होता है, इसलिए इस पर दबाव डालना जाता है ताकि इसमें वसअत और कशाश पैदा हो सके। आप अपनी जिंदगी का मुशाहिदा करें तो आपको अपनी कामयाबियों के पीछे तवील नाकामियां, रियाजा, तकलीफ और बेपनाह दबाव नजर आएगा, डीमोटिवेशन नजर आएगी। ये कुदरत का असूल है। जितना भी हम पर दबाव पड़ता है इसका सा मतलब यही है कि कोई नई अता ज़हूर पजीर होने वाली। तो ये पेन का एक चेहरा है। तकलीफ के पर्दा रब कायनात की रहमत छुपी होती है। तकलीफ अल्लाह की बंदे से मोहब्बत की निशानी है, ठीक है। और क्या ही जो है
یہ بات ہمیں نظر نہیں آتی قرآن سے کہ تکلیف اور مصیبت اگر کوئی بری شے ہوتی تو انبیاء پر کبھی نہ آتی، کیونکہ ہم انبیاء کے واقعات قرآن میں پڑھ چکے ہیں۔ انما العسر یسرا، بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ اسی طرح بات کرتے جائیں گے سستی اور کاہلی کی۔ دیکھیے انسان کے مزاج میں نا قدرتی طور پر سستی اور کاہلی نمایاں ہے، یہ اپنی سستی کو چھپانے کے لیے روٹین کا سہارا لیتا ہے۔ دیکھتے ہیں ہم کہ انسانوں کی غالب اکثریت کبھی بھی اصل اور صحیح معنوں میں مشکل کام نہیں کرنا چاہتے، بالکل بھی نہیں۔ فطرتاً انسان چاہتا ہے کہ وہ کسی مومنٹم میں لگا رہے، فارمولے پر چلتا رہے، جو کام بہت زیادہ محنت والا ہے اسے کوئی اور کر لے۔ نفس کی اسی کمزوری کی وجہ سے لیڈرشپ کا دنیا میں موجود ہے، اسی کی بدولت لیڈر پیدا ہوتے ہیں، خواہ وہ کسی بھی شعبے میں ہو، دنیاوی یا روحانی، ہر شعبے میں سست، قائل اور میڈیوکر انسانوں کے ہجوم میں کوئی ایک ایسا ہوتا ہے جو کامیابی کی چوٹی پر پہنچنا چاہتا ہے، اس ہجوم کا حصہ نہیں بننا چاہتا، بلکہ آسمان کا ستارہ بننے کی طلب میں ہوتا ہے۔ قدرت اس سے تاوان مانگتی ہے، قربانی اور بے پناہ ریاضت مانگتی ہے۔ جس بھی میدان میں اس کا تعلق ہے، اس میں مصروف عمل ہر انسان سے زیادہ مشقت اسے کرنا پڑتی ہے۔ ناکامیاں، مسائل اور مصائب کی پرخار اور طویل ترین راہ گزر سے اسے تنہا گزرنا پڑتا ہے۔ یہ وہ راہ گزر ہوتی ہے جس پر چلنے سے اس کے ارد گرد کے لوگ خائف ہوتے ہیں۔ سونار جب کسی زیور کو بنانے کا ارادہ کرتا ہے تو اس کی مناسبت سے سونے کا ٹکڑا نکالتا ہے، اسے تولتا ہے، جانچتا ہے، پرکھتا ہے۔ جب یہ طے ہو جاتا ہے کہ سونے کا یہی ٹکڑا مطلوبہ زیور بنے گا تو اسے بھٹی میں ڈال دیا جاتا ہے۔ کوٹنے، پیسنے، پگھلانے اور ڈھالنے کا کرناک عمل شروع ہو جاتا ہے، اور آخرکار ایک مخصوص وقت کے بعد وہ سونے کا ٹکڑا زیور میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ یہ انقلاب ہے، ٹرانسفارمیشن کا عمل ہے۔ سونے کا ٹکڑا زیور بننے سے پہلے کچھ نہیں ہے، ملاوٹ زدہ، پھیکے رنگ والا، صرف ایک بے قیمت ٹکڑا جو ایک دن بیش قیمت زیور میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ جس انسان کو جتنا آگے نکلنا ہوتا ہے، جتنی اس کی طلب ہوتی ہے، اس حساب سے اس کا امتحان لگتا ہے۔ جتنی بڑی طلب ہوگی اتنا کٹھن ہو، اتنا ہی طویل امتحان ہو، ہر ممکن حتیٰ کہ ہر ناممکن طریقے سے بھی آزمایا جاتا ہے۔ آخر یہ دنیا نیا چمک اٹھتا ہے، عرفان عطا ہوتا ہے۔ ہر شعبے، ہر میدان اور فن کا اپنا عرفان ہے۔ اس عرفان سے کم پر راضی ہو جانا ہی سستی اور کائلی ہے۔ کسی بھی شعبے، میدان اور فن کی معرفت مل جانے کے بعد اس سے منسلک دوسرے انسان اسی بڑے میدان کے آگے سر جھکاتے ہیں، اسی کو فالو کرنا پسند کرتے ہیں۔ سارا کام ایک انسان کا ہی ہوتا ہے۔ اللہ کو بھی اپنے کام کے لیے ہجوم کی نہیں، صرف ایک آدمی کی ضرورت ہوتی ہے، اسی سے سارا کام لے لیا جاتا ہے۔ ایک ایسا انسان جو کہ اللہ کا اطاعت گزارا، زندگی کی بھٹی میں جلتی سخت آگ میں بلا خوف و خطر کود جانے والا ہے، ہی بالآخر ظرف یاب ہوتے ہیں۔